अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप हदीस शरीफ सुनना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आज हम चंद इस्लामिक इक्तसाबात मुलाहिजा फरमाएंगे। जिंदगी में लोगों से बस एक ही सबक मिला। जिंदगी में लोगों से बस एक ही सबक मिला, जिनको हम जितना हास करते गए उनके लिए उतने ही आम होते गए। अपने दिल की कैफियत उसे बताया करें। अपने दिल की कैफियत उसे बताया करें कि आप क्या महसूस कर रहे हैं, कितनी तकलीफ में हैं। आप यकीन करें, वो बहुत प्यार से सुनेगा। उसके सामने रो लेने से ही आपके दिल में सुकून उतरेगा। तुम्हारे लिए बेहतरीन ताल्लुक वो है। तुम्हारे लिए बेहतरीन ताल्लुक वो है जो तुम्हारे ऐब जानकर भी तुमसे ताल्लुक न तोड़े, और बेशक वो ताल्लुक अल्लाह के सिवा कोई और नहीं है। अल्फाज सब कुछ होते हैं। अल्फाज सब कुछ होते हैं। दिल जीत भी लेते हैं, दिल चीर भी देते हैं। बहुत अच्छे होकर भी आप बहुत अच्छे होकर भी आप हर किसी के लिए अच्छे नहीं हो सकते। कहीं बुरे बना दिए जाते हैं, कहीं बुरे साबित कर दिए जाते हैं, और जिंदगी का सबसे तारीक पहलू यही है। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। घर के बड़े घर की रौनकें साथ ले जाते हैं। घर के बड़े घर की रौनकें साथ ले जाते हैं, इनकी खिदमत कीजिए। जिंदगी की सारी बुलंदियां जिंदगी की सारी बुलंदियां रब के आगे झुकने से मिलती हैं। झूठ बोलकर जीतने से झूठ बोलकर जीतने से अच्छा है तुम सच बोलकर हार जाओ। कुरान पढ़ा करो, कुरान पढ़ा करो, बेशक मेरे रब ने इसमें हर मसले का हल रखा है। इस्लाम इतना खूबसूरत मजहब है। इस्लाम इतना खूबसूरत मजहब है कि मुस्कुराने पर भी आपको अज्र मिलता है, यहाँ तक कि गुस्से की हालत में खामोश रहने पर भी। अल्लाह की चार रहमतें, अल्लाह की चार रहमतें जो इंसान से बर्दाश्त नहीं होती। नंबर 1 बेटी, नंबर 2 मेहमान, नंबर 3 बारिश, नंबर 4 बीमारी। अल्लाह के 4 अजाब जो इंसान खुशी से कबूल कर लेता है। अल्लाह के 4 अजाब जो इंसान खुशी से कबूल कर लेता है। नंबर 1 जहेज, नंबर 2 सूद, नंबर 3 झूठ, नंबर 4 गीबत। जब वजू करना मुश्किल लग रहा हो जब वजू करना मुश्किल लग रहा हो तो ये सोचा करें, गुनाह धोने जा रहा हूँ। थोड़ी सी थकावट के लिए नमाज न छोड़ो ए मोमिन। थोड़ी सी थकावट के लिए नमाज न छोड़ो ए मोमिन। उनसे कुछ सीख जिन्होंने जिस्म पर खंजर होते हुए भी आखिरी सजदा नहीं छोड़ा। कद्र तो वो होती है कद्र तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के बाद हो उसे पछतावा कहते हैं। तहज्जुद की नमाज वो वाहिद नमाज है। तहज्जुद की नमाज वो वाहिद नमाज है जो मुअज्जिन की नहीं दिल की आजान पर पढ़ी जाती है। जो रब को मेरे कबूल हो जो रब को मेरे कबूल हो वही काश मेरे असूल हो। वही सब्र, वही गुफ्तगू, वही सादगी, वही आजिज़ी। उसने 7 समंदर पैदा किए उसने 7 समंदर पैदा किए, लेकिन मोहब्बत वो एक आंसू से करता है। ईमान और हया दो ऐसे परिंदे हैं। ईमान और हया दो ऐसे परिंदे हैं कि अगर इनमें से एक उड़ जाए तो दूसरा खुद ही उड़ जाता है। जो यकीन की राह पर चल पड़े जो यकीन की राह पर चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी। जिन्हें वसवसों ने डराया वो कदम कदम पे बहक गए।
جس معاشرے میں اچھی اور معیاری تعلیم جس معاشرے میں اچھی اور معیاری تعلیم مہنگے داموں بیچی جائے، وہاں قوم کی فکر کرنے والوں کی بجائے ذریعہ معاش کی فکر کرنے والے ہی پیدا ہوتے ہیں۔ ہم لوگ نیک بننا نہیں، صرف نیک دکھنا اور نیک کہلانا چاہتے ہیں، اور یہ منافقت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ اپنے رب سے رو کر مانگ لیا کر، وہ کسی کے رونے پر ہنستا نہیں ہے۔ انسان سب کچھ بھول سکتا ہے سوائے ان لمحوں کے جب اسے اپنوں کی ضرورت تھی اور وہ دستیاب نہیں تھے۔ ایک انتقال کے بعد زمین آپ کے نام ہوتی ہے اور ایک انتقال کے بعد آپ زمین کے نام ہوتے ہیں، بس یہ انسان کی حقیقت ہے۔ اپنی اندھیری قبر کو خود روشن کریں۔ آج زندہ انسان سے کوئی وفا نہیں کرتا، کل مٹی کے ڈھیر کے لیے دعا کون کرے گا؟ لوگوں سے ڈرنا چھوڑ دو، عزت اللہ دیتا ہے، لوگ نہیں۔ وہ ساتویں آسمان پر رہنے والا رب، ہم زمین پر بسنے والوں کا درد ہمارے ساتھ جینے والے انسانوں سے بہتر جانتا ہے۔ ہم جو کرتے ہیں وہ کبھی ہمیں غلط نہیں لگتا، ہمیں صرف وہ غلط لگتا ہے جو دوسرے کرتے ہیں۔ جانتے ہیں انسان کسے کہتے ہیں؟ جس کی آنکھ میں احترام ہو اور الفاظ میں نرمی، جس کے اخلاق میں رحم دلی ہو اور مقاصد میں اعلیٰ ظرفی۔ بہت احتیاط کیجئے گا، آپ کے بچے نصیحت کو نہیں، آپ کے کردار کو اپنائیں گے۔ یہ فانی دنیا، بھول جانے والے لوگ، ختم ہو جانے والی لذتیں، مٹ جانے والے نام، عارضی مسرتیں، وقتی خوشیاں، رک جانے والی سانسیں، کلو نفس ذائقۃ الموت۔ زندگی میں خود کو کبھی کسی کا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ کو پسند کرتا ہے تو آپ کی برائی بھول جاتا ہے، اور جب آپ سے نفرت کرتا ہے تو آپ کی اچھائی بھول جاتا ہے۔ لباس قیمتی ہو یا سستا، کردار کو نہیں چھپا سکتا۔ اپنے کردار کو اچھا کرو، ہر لباس میں اچھے لگو گے۔ خالق سے مانگنا سنت ہے، اگر دے دے تو رحمت، نہ دے تو حکمت۔ مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، اگر دے دے تو احسان، نہ دے تو شرمندگی۔ برائی کی طرف نفس دوڑ کر جاتا ہے، جبکہ نیکی کی طرف اسے گھسیٹ کر لانا پڑتا ہے۔ کچھ باتوں کا جواب صرف خاموشی ہوتی ہے، اور خاموشی بہت خوبصورت جواب ہے۔ ہم عجب طبیعت کے لوگ ہیں، سیدھی بات کرو تو بدتمیز، خوش اخلاقی سے پیش آؤ تو ڈپلومیٹ، اور اگر کسی سے اختلاف کرو تو بے ادب، اور اگر لحاظ کرو تو منافق۔ ہم اس بد نصیب معاشرے کا حصہ ہیں جہاں حسن کا معیار گورا رنگ اور عقل کا معیار انگریزی زبان ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں غلط بات بالکل برداشت نہیں کرتا، در حقیقت غلط بات ہی تو برداشت کرنے والی ہوتی ہے، اچھی بات کو تو برداشت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔
ہر چیز کا صدقہ ہوتا ہے، ہر چیز کا صدقہ ہوتا ہے، اور عقل کا صدقہ یہ ہے کہ جاہل کی بات سن کر برداشت کرنا۔